दोस्तों एक बड़ा डिप्लोमेटिक कामयाबी हुई है नरेंद्र मोदी के लिए इलेक्शन से पहले। 8 इंडियन नेवल ऑफिशियल्स थे जो रिटायर्ड थे बेसिकली। उनको इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स भी ये कह रही है कि उनकी जो डेथ सेंटेंस है वो रिड्यूस कर दी गई है। और ये एक जिसे कहते हैं आदि के लिए जो मिडल ईस्ट में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं। मैंने आपको कहा है कि नरेंद्र मोदी जब से ऑफिस आए हैं उन्होंने एक बड़ी एक डिप्लोमेटिक शिफ्ट लेके आए हैं मुस्लिम वर्ल्ड के हवाले से। और वो ये है कि वो तमाम मुसलमान मुल्कों के आप देखें कितना करीब हैं। जितनी ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप इस वक्त मुसलमान दुनिया के साथ है, पाकिस्तान तो वो सोच भी नहीं सकता। यही हमें फिर आपके एक एक बड़ी बड़ी डिप्लोमेटिक विक्ट्री है फॉर इंडिया। अभी सुनने में आ रहा है कि डिटेल कोर्ट ऑर्डर भी आ जाएगा। और ये एक समझें कि बहुत बड़ा रिलीफ मिला है। और इसकी बहुत सारी इसको बड़े सारे एंगल से देखा जा सकता है। इसके ऊपर हमने पहले भी बात की और बहुत सारे लोगों का ये कहना था, इंक्लूडिंग माय ओन व्यू वाज, कि ये लॉजिकल कंक्लूजन तक नहीं पहुंचेगा। उसकी वजह ये है कि कतरीज जो हैं दे डू हैव सम सॉर्ट ऑफ जिसे कहते हैं ना एक इंगेजमेंट थी उनकी इंडिया के साथ। फॉर एग्जांपल नूरपुर शर्मा का इशू हुआ तो कतर ने सबसे पहले इंडिया पे एक टफ लाइन ली थी, आपको याद होगा। मिडल ईस्टर्न ममालिक के अंदर कतर छोटा सा मुल्क है बट इट हैज़ अ लॉट ऑफ इन्फ्लुएंस। फिर उसके बाद अगर आप देखें कि अब जैसे जैसे मामलात चलते रहे तो कतर ने ये इस मामले में भी टफ लाइन ली। बहरहाल ये एक जिसे कहें कि 8 इंडियन नेवल ऑफिशियल्स को रिटायर्ड जो हैं एक्स इंडियन नेवल ऑफिशियल्स की ये सज़ा जो है जो कि उनको 26 अक्टूबर को डेथ सेंटेंस दी गई थी। और उसकी जो कोर्ट ऑफ अपील हेयरिंग थी आई थिंक वो 20 को लगी थी, नवंबर को लगी थी। हेयरिंग उनकी 23 को शुरू हुई और अभी सुनने में आ रहा है कि ये चीज़ें हुई हैं। आपको याद होगा कि फर्स्ट ऑफ जो थी आई थिंक उसमें अमीर ऑफ कतर जो थे, 1 दिसंबर इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, अमीर ऑफ कतर जो थे उनकी दुबई में मोदी साहब से मुलाकात हुई थी। और मैंने तब भी ये कहा था, इफ़ यू हैव बिन वाचिंग मी, मैंने कहा था कि जो प्राइमरी एजेंडा था प्राइम मिनिस्टर मोदी के लिए कतर की अथॉरिटी से वो यही था। और इंडिया ने बड़े इसको जिसे कहते हैं ना दौरे भी नहीं किए और काम भी निकलवा लिए। देखिए होता ये है कि फॉर एग्जांपल एक होता है डॉक्टर जयशंकर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, बेसिकली जो कतरीज थे उनके बारे में ये था कि वो अल जज़ीरा को इस्तेमाल कर रहे हैं बाकी मिडल ईस्टर्न ममालिक के ख़िलाफ़। और इस तरह की जो चीज़ें जो थी वो थी। और फिर इन्होंने पूरा कतर का ब्लॉकेड कर दिया। और बड़े एक सीरियस मसला आपको याद है कुछ अर्सा पहले पैदा होगा, मोहम्मद बिन सलमान ने फुल थ्रॉटल एक डिप्लोमेटिक जो थी वो की। लेकिन ये चीज़ें जो हैं समहाउ अब वो रिजॉल्व हो चुकी हैं वहाँ पे भी। तो मैं मुझे ऐसा लगता है कि ये चीज़ जो है नरेंद्र मोदी को एक फेवर दी गई है। ठीक है, वो फेवर ये दी गई है कि उनको ये पता हो कि भाई ये जो लोग हैं जिनको हमने माफ जिनकी डेथ सेंटेंस कम की है, अभी सुनने में आया कि वहाँ पे इंडिया के जो एम्बेसडर थे, ज़ाहिर बात है वो भी कोर्ट के अंदर मौजूद थे। इस वक्त इंडिया और कतर के दरमियान जो सबसे बड़ा इशू था वो यही था। ठीक है, और बाकी भी उनके ऑफिशियल सुना उस कोर्ट में मौजूद थे और कुछ फैमिली मेम्बर्स भी मौजूद थे। और आज जब ये सारा वाक़या सामने आया है, तो उन्होंने कहा होगा कि भाई देखें रियासत जो है वो खड़ी हुई थी। हमने तमाम लीगल असिस्टेंस दी, जितना भी पैसा चाहिए सारा कुछ जो भी है। अब ये जो क्वेश्चन है, ये इसका नाम था दारा ग्लोबल केस जिसमें ये सेंटेंस हुई थी। इस क्वेश्चन में इस चीज़ की ये समझ नहीं आई कि इंडियन जो ऑफिशियल्स हैं वो वहाँ पे जो ये जॉब वगैरह कर रहे थे उसमें किस तरह की चीज़ों में इन्वॉल्व थे या वो क्या करते रहे। अब ये हो नहीं सकता कि स्क्रैच से केस शुरू हुआ हो और बस हमें इल्ज़ाम लगा के अंदर करते हैं। मतलब देर इज़ नथिंग लाइक दैट। आइदर वो डेलिबरेटली कुछ कर रहे थे, अनकॉन्शियसली कर रहे थे, या वो कुछ ऐसा काम कर रहे थे दैट वाज द पार्ट ऑफ द गेम जिसमें उनको भी पता नहीं था। अब देखिए इसमें बहुत सारे केस स्टडीज़ जो हैं वो हो सकते हैं। और ये क्योंकि एक सेंसिटिव एंड मसला था, सो
جسے کہتے ہیں نا کہ انڈین گورنمنٹ نے پہلے یہ اپیل کی ہوئی تھی، اور ان کو یہ تھا کہ اگر یہ ہمارے لوگوں کو سزا دے دی جاتی ہے تو یہ بہت بڑا ایک ڈپلومیٹک سیٹ بیک تھا. میں آپ کو بات بتاؤں، یہ پرائم منسٹر مودی کے لیے اتنا بڑا ڈپلومیٹک سیٹ بیک ہوتا کہ وہ اس کو ریکور نہ کر پاتے. ٹھیک ہے، اینڈ ان ٹائمس گو کہ یہ نیشنل سیکورٹی ایشو ہے، انڈین کی جو اپوزیشن ہے وہ اتنا بیک فٹ پہ ہے کہ وہ اس پہ کوئی پولیٹیکل گیم بھی نہیں کر سکتے. عموماً ہوتا ہے کہ جی آپ کیا کر رہے ہیں، ہمارا ملک کیا کر رہا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں، کیوں ایسے ہو رہا ہے جی. تو وہ ایک چیز جسے وہ نا سامنے آتی ہے. لیکن ان دس کیس مجھے ایسا لگا ہے کہ انڈین کورٹ جو انڈین اپوزیشن بھی سائلنٹ ہے، میڈیا بھی سائلنٹ تھا، اور وہ پوری کی پوری دیور لوکنگ ٹورڈز قطر. وہ ایک پولیٹیکل اینگل سے وہ دیکھ رہے تھے، ان کو پتا تھا کہ یہ ہمارے لیے یہ چیز جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. سو وی ہیو ٹو بی ویری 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 کیئرفل. اور اس وقت 2014 میں بھی نریندر مودی وزیر اعظم تھے. ٹھیک ہے جی. اور یہ جو چیز ہے انڈیا اور قطر کے درمیان یہ سائن ہوئی تھی. سو جو 10 سال پہلے اس وقت نریندر مودی نے یہ فیصلہ کیا تھا، اٹ مینس کہ وہ دیٹ از گوئنگ ٹو بی ویری بینیفیشل. ٹھیک ہے جی. اب یہ جو ممالک، یہ جو لوگ ہیں جن کو سزائیں ہوئی ہیں، اس کا ایک چیز یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ لوگ جو ہیں دے آر سینڈ بیک ٹو انڈیا، اور وہ اپنی ریمیننگ جو چیز ہے وہ اپنے ملک میں ادا کریں. جب واپس آ جائیں تو پھر ساری بات ہے اس طرح کی. پھر وہ ملک جو ہے جب اتنے ہائیسٹ لیول پہ وہاں پہ کیس لڑ رہے ہیں کہ ان کو معاف کر دیا جائے، تو یہ گھر میں آ کے یہ تھوڑا ہی ہو سکتا ہے کہ وہ کہیں گے نہیں اب ہم ان کو جیلوں میں ڈلتے ہیں. وہ خاص قسم کا پھر ایک پریزن یا ہوم سینٹینس کر دیتے ہیں یا گھروں میں رکھ دیتے ہیں تاکہ یہ چیز جو ہے وہ ہو. سو لگتا تو یہ ہے دا اسٹوری از انٹرسٹنگ کہ اب وہ جو لوگ ہیں، جو 8 انڈین نیول آفیشلز ہیں، یہ سارے کے سارے جو ہیں وہ اب رہا ہو جائیں گے، اور دے آر گوئنگ ٹو کم بیک ویری سون. ایک تو یا تو وہ اپنے واپس وطن آ کے سزا پوری کریں گے، یا پھر وہ وہاں پہ ان کو قطری جو امیر ہے وہ معاف کر دیں گے. لائکلی چانس یہ ہے کہ قطری امیر معاف کر دیں گے، بیکاز اگر انہوں نے بھیجنا ہی ہے تو پھر اس طرح بھیجیں تاکہ ایک ایسی چیز ہو جس سے پتہ چلے کہ بھائی ہاں ٹھیک ہے. تو لیٹ سی اس میں انڈیا کس حوالے مودی کے لیے جو مڈل ایسٹ میں بہت زیادہ انویسٹمنٹ کر چکے ہیں. میں نے آپ کو کہا ہے کہ نریندر مودی جب سے آفس آئے ہیں انہوں نے ایک بڑی ایک ڈپلومیٹک شفٹ لے کے آئے ہیں مسلم ورلڈ کے حوالے سے، اور وہ یہ ہے کہ وہ تمام مسلمان ملکوں کے آپ دیکھیں کتنا قریب ہیں. جتنی زیادہ کمپریہنسو اسٹریٹجک پارٹنرشپ اس وقت مسلمان دنیا کے ساتھ ہے، پاکستان تو وہ سوچ بھی نہیں سکتا. یہی ہمیں پھر وہ تو جا کے کہتا ہوگا میرے سے کاروبار کرو، ٹریڈ کرو. ابھی عمان کی جو لیڈرشپ انڈیا آئی ہوئی تھی تو وہاں پہ کیا ہو رہا تھا؟ انڈیا ان کو کیا کیا کچھ نہیں آفر کر رہا تھا. سو میں سمجھتا ہوں کہ یہ دیٹس ویئر دا ڈفرینس از. اماراتیز ہوں، قطریز ہوں، سعودیز ہوں، وہ سارے یہ چیز سمجھ گئے ہیں کہ اینڈ دین انڈیا نے جو ان کی جو مسلم پاپولیشن تھی اس کو بڑا اسٹریٹجیکلی ڈسپلے کیا ہے ان دا مسلم ورلڈ. ایون کہ اگر آپ کو یاد ہو کہ جب جنرل نروانے ہی واز آرمی چیف تھے بھارت کے، تو اس وقت جنرل نروانے جو تھے انہوں نے انڈیا سعودی عرب گئے، اور سننے میں یہ تھا اس وقت انہوں نے آفر کیا تھا سعودیز کو کہ ہم خانہ کعبہ کی یا ان علاقوں کی جہاں پہ آپ کو چاہیے سیکیورٹی چاہیے، ہم مسلمان فوجی بھیج سکتے ہیں، کیونکہ ہماری فوج میں بہت زیادہ مسلمان فوجی بھی موجود ہیں. سو یہ جو